अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है मोहम्मद उवैस। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आज हम मदनी कायदा सबक नंबर 8 कंप्लीट पढ़ना सीखेंगे। इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखिएगा ताकि कोई चीज़ आप सीखने से महरूम ना रह जाए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबक नंबर 8 खड़ी हरकत। यहाँ पर आपको स्क्रीन दिखाई जाएगी, आप यहाँ से देख सकेंगे और सीख सकेंगे। सबक नंबर 8 खड़ी हरकत। हमारे सबक नंबर 8 का जो नाम है वो है खड़ी हरकत। आगे चलते हैं। मदनी फूल नंबर 1, खड़ा ज़बर, खड़ा ज़ेर और उल्टे पेश को खड़ी हरकत कहते हैं। अब ये जहाँ खड़ा ज़बर लिखा है इसके बराबर देखिए डैश बनी हुई है। डैश के ऊपर एक अलिफ है, उसका कलर है स्काई ब्लू आसमानी कलर, ठीक है। इसको हम कहते हैं खड़ा ज़बर। इसी तरह वो डैश के नीचे देखें ज़ेर है, खड़ा ज़ेर के बराबर में वो अलिफ है, वो खड़ा ज़ेर है, डैश के नीचे है। और इसी बराबर में उल्टा पेश है डैश के ऊपर, ये उल्टा पेश है, ठीक है। आगे चलते हैं। मदनी फूल नंबर 2, खड़ी हरकत हुरूफ मद्दा के कायम मकाम है, इसलिए खड़ी हरकत को भी हुरूफ मद्दा की तरह एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। अगर खड़ी हरकत जो है ये हुरूफ मद्दा के कायम मकाम है। इस खड़ी हरकत को हम इसी तरह पढ़ेंगे जैसे हमने हुरूफ मद्दा को पढ़ा था, जैसे ता, ऐसे 2 हरकत के मिकदार था, ठीक है। मदनी फूल नंबर 3, इस सबक में भी हुरूफ करीबुस सऊद यानी मिलती जुलती आवाज वाले हुरूफ में वाज़ेह फर्क करना, जैसे हमने सबक नंबर 4 में पढ़ा था। जैसे ब्रैकेट के अंदर हुरूफ थे ता, ता, जा, रा, वो, इसी तरह हम इसको पढ़ेंगे, ठीक है। पहले ता पढ़ेंगे और ता और त्वा ऐसे बारी बारी पढ़ेंगे। यहाँ पर आपको स्क्रीन दिखाई जा रही होगी, ब्रैकेट वाली भी सबक नंबर 4 का स्क्रीन शॉट है, वो भी आपको दिखाया जा रहा होगा, वहाँ से आप यहीं से देख सकेंगे, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल हमने मदनी कायदा सबक नंबर 8 के तमाम कवाइद पढ़ लिए हैं। अब इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम इसकी मशक कर लेते हैं। यहाँ पर आपको दिखाए जाएंगे ब्रैकेट में कितने हुरूफ हैं, हम उसके हिसाब से पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ता खड़ा ज़बर, ता, तो खड़ा ज़बर, तो, ता खड़ा ज़ेर, ती, तो खड़ा ज़ेर, हुई, ता उल्टा पेश, तू, तो उल्टा पेश, तू, ता, तो, ती, हुई, तू, तू। अब देखिए यहाँ पे है जा, लाल, वो। अब इसको पढ़ते हैं। जा जो है सीटी वाला है, इसमें सीटी निकालेंगे, और लाल जो है बगैर सीटी वाला है, ये बगैर सीटी के निकालेंगे, और वो जो है ये भी बगैर सीटी वाला है। और हुरूफ मुस्तालिया में से तो मोटा भी करेंगे, सीटी भी नहीं निकालेंगे, ठीक है। जा खड़ा ज़बर, जा, लाल खड़ा ज़बर, रा, वो खड़ा ज़बर, वो, जा खड़ा ज़ेर, जी, लाल खड़ा ज़ेर, री, वो खड़ा ज़ेर, रुई, जा उल्टा पेश, जू, लाल उल्टा पेश, रू, वो उल्टा पेश, रू, जा, ला, वो, जी, री, रुई, जू, रू, रू। अब इसी तरह हम आगे पढ़ेंगे सा, सीन, स्वाद। सा बगैर सिटी वाला है, और सीन सिटी वाला है, और स्वाद सिटी वाला भी है, और हुरूफ मुस्तालिया भी है, मोटा भी पढ़ा जाएगा। चलिए पढ़ लेते हैं। सा खड़ा ज़बर, सा, सीन खड़ा ज़बर, सा, स्वाद खड़ा ज़बर, सो, सा खड़ा ज़ेर, सी, सीन खड़ा ज़ेर, सी, स्वाद खड़ा ज़ेर, सुई, सा उल्टा पेश, सू, सीन उल्टा पेश, सू, स्वाद उल्टा पेश, सू, सा, सा, सो, सी, सुई, सू,
اب اسی طرح آگے پڑھتے ہیں دال اور ضاد. دال باریک ہے اور ضاد موٹا ہے, حروف مستعلیہ ہے. ٹھیک ہے, دال کھڑا زبر دا, ضاد کھڑا زبر ضو, دال کھڑا زیر دی, ضاد کھڑا زیر ضی, دال الٹا پیش دو, ضاد الٹا پیش ضو, دا ضو, دی ضی, دو ضو. اب اسی طرح آگے پڑھ لیتے ہیں کاف اور قوف. کاف باریک ہے اور قوف جو ہے موٹا ہے, حروف مستعلیہ میں سے, تو اس کو موٹا پڑھیں گے. چلیے پڑھ لیتے ہیں. کاف کھڑا زبر کا, قوف کھڑا زبر قو, کاف کھڑا زیر کی, قوف کھڑا زیر قی, کاف الٹا پیش کو, قوف الٹا پیش کو, کا قو کی قی کو کو. اب اسی طرح آگے چلتے ہیں ہا اور ہا. اگر آپ اس کو ڈیٹیل میں سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کی چینل پہ جائیے, چینل پہ پلے لسٹ پہ کلک کیجیے, وہاں پہ مدنی قاعدہ کورس کے نام سے پلے لسٹ ہے, آپ وہاں جا کے دیکھ سکیں گے. مدنی قاعدہ لیسن نمبر 7 میں جو ہے وہاں پہ بھی ڈیٹیل ہے, اور باقی اور بھی لیسن میں بھی ڈیٹیل ہے. ٹھیک ہے, وہاں سے جائے دیکھ سکتے ہیں کس طرح ادا کریں گے. پہلے اس ویڈیو کو دیکھ لیں, پھر وہاں چلی جائیے گا. ٹھیک ہے, چلیے اب پڑھ لیتے ہیں. ہا کھڑا زبر ہا, ہا کھڑا زبر ہا, ہا کھڑا زیر ہی, ہا کھڑا زیر ہی, ہا الٹا پیش ہو, ہا الٹا پیش ہو, ہا ہا ہی ہی ہو ہو. اس طرح ہم آگے پڑھتے ہیں حمزہ اور عین. چلیے پڑھ لیتے ہیں. حمزہ کھڑا زبر آ, عین کھڑا زبر آ, حمزہ کھڑا زیر ای, عین کھڑا زیر عی, حمزہ الٹا پیش او, عین الٹا پیش او, آ آ, ای عی او او. چلیے اب آگے چلتے ہیں. اب جو ہم پڑھیں گے اس کو ہم لائن سے پڑھیں. یہ جو ہم نے پڑھے تھے یہ جو ہے حروف قریب الصوت یعنی ملتی جلتی آواز والے حروف تھے, اسی لیے ہم نے اس کو ایسے پڑھا تھا. اب چلیے آگے پڑھتے ہیں. اور یہ جو حروف ہے حرف خو, اس کو ہم پورے یعنی موٹا پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, ہر حالت میں. خو کھڑا زبر خو, خو کھڑا زیر خوی, خو الٹا پیش خو, خو خوی خو. غین کھڑا زبر غو, غین کھڑا زیر غی, غین الٹا پیش غو, غو غی غو. با کھڑا زبر با, با کھڑا زیر بی, با الٹا پیش بو, با بی بو. میم کھڑا زبر ما, میم کھڑا زیر می, میم الٹا پیش مو, ما می مو. واو کھڑا زبر وا, واو کھڑا زیر وی, واو الٹا پیش وو, وا وی وو. فا کھڑا زبر فا, فا کھڑا زیر فی, فا الٹا پیش فو, فا فی فو. لام کھڑا زبر لا, لام
کھڑا زیر لی لام الٹا پیش لو لا لی لو نون کھڑا زبر نا نون کھڑا زیر نی نون الٹا پیش نو نا نی نو. اب جو ہم پڑھیں گے وہ ہے را، اس کو بھی ہم پورا پڑھیں گے، ٹھیک ہے. را کھڑا زبر را را کھڑا زیر ری را الٹا پیش رو را ری رو. جیم کھڑا زبر جا جیم کھڑا زیر جی جیم الٹا پیش جو جا جی جو. شین کھڑا زبر شا شین کھڑا زیر شی شین الٹا پیش شو شا شی شو. یا کھڑا زبر یا کھڑا زیر یی یا الٹا پیش یو یا یی یو. الحمدللہ عز و جل ہم نے آج مدنی قاعدہ لیسن نمبر 8 پڑھنا سیکھ لیا ہے، قواعد بھی پڑھنا سیکھ لی اور مشق بھی پڑھنا سیکھ لی، اور یقیناً آپ بھی سیکھ چکے ہوں گے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو ثواب کے نیت سے لائک کامنٹ اور شیئر کر دیجئے گا. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچایا تاکہ آپ کے ذریعے سے وہ لوگ بھی قرآن پاک پڑھنا سیکھ جائیں اور آپ کو بھی ثواب ملے، مجھے بھی ثواب ملے. ملتے ہیں انشاءاللہ عز و جل اگلی ویڈیو میں لیسن نمبر 9 کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.